فبالله كم تستعطف القروح. السلام عليكم. So guys, we are finally back with another vlog. तो भाई आज का सीन ये है कि आज हम दोबारा जा रहे हैं भाई बाड़िया चौक रावलपिंडी काऊ मंडी में हम जा रहे हैं. तो गर्मी तो ऐसे बहुत है यार, दोपहर के टाइम है, लेकिन देखते हैं भाई क्या सीन है आज. जानवर वगैरह देखते हैं कि कोई नए जानवर वगैरह आए हैं, बाकी रेट शेट देखते हैं अगर कोई हुआ. इस टाइम तो खैर वैसे दोपहर का टाइम है, क्या पता वो कोई बंदा साथ होगा या नहीं, लेकिन फिर भी चलते हैं देखते हैं कि क्या शुगर वगैरह लगता है. तो अभी चलती है सीधा भाई के साथ, मैं जाऊँगा सीधा, भाई अब नीचे खड़ा हुआ है तो चलती है अभी सीधे. दाम से मार दे माशाल्लाह. हाँ हटी क्या ना बस ना लगा लगा क्या ना. अच्छा क्या आइडिया नहीं करो मिशेल. فبالله كم تستعطف القروح ويضرب جروح الكثير الجريح وينشط ذاك السقيم العليم وقد كان بالسم دمارا وينشط ذاك السقيم العليم وقد كان بالسم دمارا طريقا. ما هي بيعرق هنا كده؟ يا بلا ده ما خلق دي كده كده سات لاكا قالوا العثار العظام به ويعود الهوى ككبش الذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر أسارير وجه صبيح تسر فبالله كم تستعطف القروح ويضرب جروح. يا اخي انا اخويا يا اخي بدل لازم ده اخويا جاك ده انا انت تشتاد تشتاد لا لا ريدي تطلع تنزل تنزل بعد دي